अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ अहम तरीन खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। अमेरिका से जो प्रेशर है, जो दबाव है, वो मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है और दबाव कम होने की बजाय हर गुजरते दिन के साथ आज बहुत अहम 3 बड़ी डेवलपमेंट्स आज 18 दिसंबर को हुई, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन इमरान खान को जेल में मशवरे दिए जा रहे हैं, मज़ाहमत के बजाय मफ़ाहमत के, और सोशल मीडिया एक मर्तबा फिर से समझ आ रही है कि बहुत बड़ी ताकत है, और उस हवाले से इमरान खान को कुछ ताज़ा तरीन मशवरा दिया गया है, वो भी आपके सामने रखते हैं। और इमरान खान क्या उसको ऑप्ट करेंगे या नहीं, लेकिन एक तस्वीर है जो आपने थंबनेल में भी देखी होगी। सबसे पहले इसका ज़िक्र करें कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी डायस्पोरा जो है वो तो जिस तरीके से काम कर रहा है वो अपनी जगह पर है, लेकिन जो लोग उम्रे से आ रहे हैं या एयरपोर्ट के ऊपर उतरते हैं, उन्होंने किस तरीके से अपने सूटकेस के ऊपर लिखना शुरू कर दिया, गोली क्यों चलाई, किस तरीके से तस्वीर इमरान खान की मौजूद है और लिखा हुआ है कि तमाम बेगुनाहों के लिए आवाज़ उठाने वाला खुद इतने अरसे से जेल में है। तो यानी ये जो सवाल है गोली क्यों चलाई, ये अरशद शरीफ के सवाल वो कौन था की तरह हमेशा हमेशा कातिलों का पीछा करेगा और इंशाल्लाह कातिल दिखेंगे भी और अपने अंजाम को भी पहुंचेंगे। अमेरिका से दबाव अब मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है और ये दबाव समझ भी आ रही है कि बढ़ किस तरह रहा है और फिर यहाँ पे पैनिक की क्या सिचुएशन। अगर सबसे पहले बात करें तो जब भी एक बड़ा नेचुरल सा प्रोसेस है। जब भी ज़ाहिर नई हुकूमत आई अमेरिका के अंदर, पाकिस्तान के अंदर भी नई हुकूमत आती है, तो ऑब्वियसली शफलिंग होती है, हर ओहदे के ऊपर नया बंदा तैनात होता है। अमेरिका से जब नई हुकूमत आई थी, जो सीआईए का स्टेट इन चीफ बैठा है इस्लामाबाद के अंदर, ज़ाहिर है उसकी तब्दीली होगी। फिर जब उसकी तब्दीली होगी तो ट्रंप इंतज़ामिया फ़ौरन आके पहला सवाल ही यही करेगी, मालूम करने की कोशिश की जाएगी, जिस तरीके से रिचर्ड ग्रेनल की ट्वीट्स, जिस तरीके से वो रिस्पॉन्स सामने आ रहा है, यहाँ पे मैं आपको बताऊँ 8.4 मिलियन लोग जो हैं रिचर्ड ग्रेनल की उस ट्वीट रिलीज इमरान खान को रिहा करें वो ट्वीट देख चुके हैं। अब रिचर्ड ग्रेनल कोई आम आदमी तो रहा नहीं है, यानी वो ट्रंप का राइट हैंड होगा और जिस कुर्सी के ऊपर तैनात किया गया अब एक मखसूस जो आपके मिशन होते हैं उसके हवाले से, तो ये ट्रंप का राइट हैंड होगा, सब कुछ बताएगा, सवाल करेगा। और रिचर्ड ग्रेनल की अपनी सोच क्या है पाकिस्तान के हवाले से, किस तरीके से जियो के हवाले से बात की गई कि एक मिलिट्री बैक्ड आउटलेट है, किस तरीके से कहा गया कि इस्लामाबाद के अंदर जो सब कुछ हुआ उसका रिस्पॉन्सिबल कौन है। तो अब इस सोच के बाद यहाँ पे पैनिक बढ़ता समझ आ रहा है। अब जब स्टेट इन चीफ तब्दील होगा तो वो ज़ाहिर है ट्रंप फौरन मालूम करने की कोशिश करेगा कि यार ये असल में इस्लामाबाद के अंदर वाकया हुआ कौन, ये जो सानिया हुआ 26 नवंबर, ये जो कत्लेआम हुआ, खून की होली खेली गई, उसके पीछे था कौन। और फिर गोरी चमड़ी के डर से फिर उस टाइम ये अच्छे बच्चे बन के ज़ाहिर है तमाम तर रिपोर्ट से पहुंचेगी, तो फिर ये झुक जाएंगे अमेरिका के आगे, जो हमारे मुल्क की तारीख है जो होता है। अब उसके साथ साथ जब वो रिपोर्ट्स पहुंचेंगी ट्रंप के पास, उसके बाद क्या होगा। अब अगली बड़ी डेवलपमेंट आप सुने, जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी, वहाँ के एक इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं और अभी नाम मेरे ज़हन से उनका निकल गया है, लेकिन उस बंदे ने जो ट्वीट किया, अब वो कोई आम बंदा नहीं है। अगेन वो बंदा जो है उसके अकाउंट को हज़ारों की तादाद में लोग फ़ॉलो कर रहे हैं, थिंक टैंक्स फ़ॉलो कर रहे हैं, बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट फ़ॉलो कर रहे होंगे, ठीक-ठाक पढ़े-लिखे लोग फ़ॉलो कर रहे होंगे। वो ट्वीट कर रहा है और कह रहा है कि आखिरी मर्तबा मेरे दोस्त इमरान खान से बातचीत हुई, ज़ूम के ऊपर हुई और मैं अब इमरान खान अपने दोस्त से बातचीत करना चाहता हूँ। और ये उन्होंने रिचर्ड ग्रेनल की ट्वीट्स के जवाब में कोट करके ये जवाब दिया, ये इन साहब ने जो प्रोफेसर है, इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के अंदर। तो यानी ये आवाज़ों की ताकत और जिस तसलसल के साथ मामलात आगे बढ़ रहे हैं वो सुने। एक और डेवलपमेंट, एल मॉर्गन ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, इन्होंने बाकायदा तौर पे ट्वीट किया और ये कह रही है ब्रेकिंग न्यूज़ कि पाकिस्तान से किसी भी पाकिस्तानी गवर्नमेंट ऑफिशियल को, यानी पाकिस्तानी हुकूमत के किसी भी शख्स को ट्रंप की हल्फबरदारी तकरीब में नहीं बुलाया जाएगा या नहीं आने दिया, बुलाया नहीं जाएगा, ऑब्वियसली जाएगा कौन, और कोई मुबारकबाद की कॉल भी रिसीव नहीं की जाएगी। ये बहुत बड़ी खबर है, अगर तो ये खबर सही हो जाती है तो ये बहुत बड़ी खबर है। यानी ट्रंप इस हुकूमत के साथ वर्किंग रिलेशनशिप में ही नहीं आना चाहेंगे, ये बड़ा अहम हो जाएगा। अब उसके साथ साथ आज अलीमा खान का इंटरव्यू सामने आया स्काई न्यूज़ के ऊपर 18 दिसंबर को, और स्काई न्यूज़ यानी आप देखें अमेरिकन मीडिया बात कर रहा है, अब बैनुल-अक़वामी मीडिया बात कर रहा है। अब ऑब्वियसली अमरीकी मीडिया वही अमरीकी मीडिया जो बाइडेन के कहने के ऊपर पहले पाकिस्तान में क्या कुछ होता रहा, अब एक जिस तरीके से मामलात चले, सिर्फ अब इमरान खान की जो बात है, जो उनका लेटर जो उन्होंने लहराया था 31 मार्च को, अब तो वो मज़ीद उसके ऊपर मोहर साबित हो रही है कि किस तरीके से अब अमेरिका के अंदर जो नए इंतखाबात हुए, नई जो इंतज़ामिया है, वो भी कह रही है किस तरीके से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन और डीप स्टेट एक्टर्स मिलके अमेरिका के पाकिस्तान के अंदर ही सब कुछ करवाते रहे। तो अब ज़ाहिर है अमरीकी मीडिया भी बात कर रहा है, अब शिफ्ट वहाँ पर भी आ रहा है। बैनुल-अक़वामी मीडिया वैसे ही आपको कवरेज दे रहा है। अल जज़ीरा ने वैसी वो रिपोर्ट्स बनाई है 26 नवंबर की जो बहुत खतरनाक है। अब उसके साथ पाकिस्तानी डायस्पोरा अलग से एक्टिव है। फिर अलीमा खान के इंटरव्यूज़ बैनुल-अक़वामी टीवी चैनल्स के ऊपर, तो ये मामला यहीं पर थमेगा नहीं। और इस सब के साथ जब पैनिक और बेचैनी बढ़ रही है, तो फवाद चौधरी जैसे लोग जो मुश्किल वक़्त आने पर पार्टी को छोड़ गए
اور پھر پتہ نہیں کس طریقے سے عمران خان سے یہ لوگ مل بھی لیتے ہیں، اور پھر ایسے لوگوں کو عمران خان ڈس اون بھی کیوں نہیں کرتے؟ یہ بھی ایک سوال کل کو عمران خان جب باہر آئیں گے تو یقیناً لوگ ان سے کریں گے۔ لیکن فواد چودھری جیسے لوگوں کے ذریعے باقاعدہ طور پہ اب یہ پیغامات بھجوائے جا رہے ہیں۔ فواد چودھری کا کل ملاقات ہوئی عمران خان سے، پھر ان کی ایک انٹرویو ہوا جس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے خان صاحب کو مشورہ دیا ہے کہ ٹویٹر اکاؤنٹ جو ہے وہ پاکستان میں لے آئیں، اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ پاکستان میں لے آئیں اور ذاتیات کے اوپر حملے نہ کریں۔ یعنی ٹویٹر اکاؤنٹ سے کس کے اوپر بات ہوتی ہے؟ یعنی بیسیکلی سوشل میڈیا کنٹرول، اس کا اگر ون لائنر ایک اس کو نام دیا جائے تو سوشل میڈیا کنٹرول۔ تو ایک بات سمجھ آ گئی کہ یہ سوشل میڈیا یہ ابھی تک اگلوں کے سر میں درد کیے ہوا ہے، اور عمران خان کی سب سے بڑی پاور ہے۔ اب ہم سب کی آواز ہے، آپ کی، ہماری، سب کی آواز ہے، اس کو کنٹرول کروانے کے مشورے دیے جا رہے ہیں۔ اور جب مزاحمت نہیں ہوگی تو پھر عمران خان کی بات تو کیوں سنی جائے گی نا؟ وہ ان کے پاس جو ایک چیز ہے، جو سوشل میڈیا ہے، جو عوام کی طاقت ہے، جس نے وہ 8 فروری کا انتخاب جتوایا، اسی کے ذریعے تو عمران خان حاوی ہیں اگلوں کے اوپر۔ اور اسی حوالے سے اسد طور صاحب کا اگر یہاں میں اسٹیٹمنٹ رکھوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے ملک میں استحکام کی چابی ہمیشہ جی ایچ کیو کے پاس ہوتی تھی، پہلی بار ایک رہنما نے جی ایچ کیو سے استحکام کی چابی چھین کر اپنے پاس رکھ لی ہے، جس کا نام عمران خان ہے۔ تو یعنی وہ استحکام کی چابی جب اسد طور کہہ رہے ہیں جس طرح چلی گئی اب کہیں اور، تو شاید یہ وجہ ہے کہ اب مشورے یہ دلوائے جا رہے ہیں کہ سوشل میڈیا کنٹرول کریں، جو آپ کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کو پاکستان لے کر آئیں۔ لیکن عمران خان، نوئنگ ہم، جتنا جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں 2-2.5 سال کے اندر، عمران خان یہ جو مفاہمت کے آپشنز دیے جا رہے ہیں عمران خان کو فواد چودھری جیسے لوگوں کی جانب سے، یہ اس کو آپٹ نہیں کریں گے۔ وہ مزاحمت کی سیاست کوئی کنٹینیو کریں گے، یہ بظاہر یہی نظر آ رہا ہے۔ اور obviously ایک شخص جو طویل ترین، جاوید ہاشمی جیسا بندہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ایسی جیل میں نہیں رکھا گیا جس میں عمران خان کو رکھا گیا ہے، تو طویل ترین دورانیے کے لیے پاکستان کا ایک واحد اور پہلا سیاستدان ہے جو جیل کے اندر رہا ہے۔ تو اب عمران خان کیوں اس موقع پر آ کے کسی کی بات مان کر، یا سوشل میڈیا کو اپنی سب سے بڑی طاقت ہے، جو بہت اسٹرانگ ہے، جس نے ہلا کے رکھ دیا اگلوں کو، اس کی وجہ سے، جس نے اب آپ اندازہ لگے جیسے امریکہ کے الیکشنز بھی ہلا دیے، تو سوشل میڈیا آج کے دور میں کنٹرول نہیں ہو سکتا۔ اور اگر عمران خان اس کو کسی کے کہنے پہ آ کے کنٹرول کرتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی وہ نہیں کریں گے، تو یہ بہت بڑی غلطی ہوگی۔ تو اب فواد چودھری کا یہ مشورہ، یہ بھی جو ہے اپنی جگہ سمجھ آتی ہے کہ فواد چودھری کی بھی اجازت کیوں ملی انہیں، باقاعدہ طور پہ ملاقات کس طرح کروائی گئی۔ اب شیراز مروت بھی ایک بات کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کو پتا ہے ان کے اوپر بھی سوالات بہت ہیں اور جائز ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ 20 دسمبر تک ہمیں کہا گیا تھا کہ عمران خان کو ہم رہا کر دیں گے، اور یہ لالی پاپ دیا گیا تھا کہ سنجانی بیٹھے رہیں ٹھنڈ میں جتنی دیر بیٹھنا ہے، 20 دسمبر کو رہا کر دیں گے۔ آج 18 دسمبر ہے، رہائی کے تو کوئی امکانات نہیں ہے، فارمیلٹیز تو کوئی پوری نہیں کی گئی۔ تو یہ لالی پاپس ہیں، یہ عمران خان کو یہ لالی پاپس دیے جاتے ہیں، سوشل میڈیا کنٹرول کروا لیں، ٹویٹس کروانا بند کروا دیں، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ اصل میں بہت کچھ ہونا مشکل ہے۔ اور اب یہ جو ڈیل کے لیے اب obviously وہ ہلکے بے چین ہے، کیونکہ اب وہاں سے جو امریکہ سے جو ہلکی ہلکی ہوائیں آنا شروع ہوئی ہیں، جو پاکستان کے اندر ایک قہر مچا ہوا تھا، جس طرح سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں جاری تھی، انسانوں کو جانور سمجھ کے کچلا جا رہا تھا، جو سب ہو رہا تھا، اب اس کے اوپر آپ بے شک مشورے بھجوائیں۔ اب اگر عمران خان کہہ بھی دیتے ہیں نا سوشل میڈیا کو خاموش ہو جاؤ، یہ سوشل میڈیا، یہ لوگ خاموش نہیں ہوں گے۔ اور شاید اسی وجہ سے کل بھی میں نے اپنے ویلاگ کے آخر میں آپ کو بتایا تھا کہ پیٹرول ڈلوانے پر، ایک مخصوص پیٹرول پمپ سے پیٹرول ڈلوانے پر آپ کو ایک پیزا کی سلائس بھی فری ملے گی۔ تو یہ سوشل میڈیا کی طاقت ہے۔ مزید اپڈیٹس انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کو دیں گے۔ خیال رکھیں، لائک، شیئر، سبسکرائب، کامنٹ، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔